Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my channel EOBI पेंशन न्यूज़ अपडेट। आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का हमारा टॉपिक है ब्रेकिंग न्यूज़ फॉर EOBI पेंशनर्स। EOBI पेंशनर्स के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ अपडेट। टॉपिक की जाने बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से आने वाली हर न्यूज़ अपडेट से आपको बाखबर रखा जा सके। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की जानिब। EOBI पेंशनर्स के हवाले से लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट आपके साथ शेयर करते हैं। मुलाजमती कवानीन के मुताबिक सरकारी और नीम सरकारी इदारे के अपने मुलाजमीन को मुलाजमत से सबकदोशी के बाद हक़ खिदमत के तौर पर गुज़र बसर के लिए माहाना पेंशन अदा करते हैं, लेकिन इसके बरक्स निजी शोबे में खिदमात सरअंजाम देने वाले लाखों मुलाजमीन अपनी ज़िंदगी का तवील अरसा खिदमात सरअंजाम देने के बावजूद मुलाजमत से सबकदोशी के बाद पेंशन की सहूलत से महरूम रहते थे। लेकिन खुदा भला करे साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो का, जिन्होंने अपने दौरे हुकूमत में निजी शोबे के सनती, कारोबारी, तिजारती, रफ़ाई इदारों में खिदमात सरअंजाम देने वाले इन लाखों मुलाजमीन और उनके पसमानदान के लिए भी एक पेंशन स्कीम की बुनियाद डाली और इस मकसद के लिए हुकूमत ने कौमी असम्बली से ज़ैफ़ुल उम्र मुलाजमीन फ़वाइद एक्ट की मंजूरी के बाद 1976 में एक महकमा एम्प्लॉयज़ ओल्ड एज बेनिफिट्स इंस्टीट्यूशन EOBI कायम किया, जो वफाकी वज़ारत मेहनत व अफरादी क़ुव्वत हुकूमत पाकिस्तान की ज़ेर निगरानी खिदमात सरअंजाम देता था। लेकिन 18वीं आइनी तरमीम के बाद इस वज़ारत का नाम तब्दील करके वज़ारत समंदर पार पाकिस्तानी व तरक्की इंसानी वसाइल कर दिया गया और इस कानून के नफाज के बाद EOBI ने मुल्क भर के ऐसे तमाम निजी इदारे जहां 5 या उससे ज़ायद मुलाजमीन काम करते हों, उनको खिदमात सरअंजाम देने वाले मुलाजमीन को पेंशन स्कीम के तहत रजिस्टर करने का आगाज़ कर दिया था। EOBI पेंशन स्कीम में रजिस्टर शुदा मुलाजमीन को बीमादार मुलाजमीन कहा जाता है और EOBI अपने रजिस्टर शुदा आजरान से कम उजरत के मसावी 5% और बीमादार मुलाजमीन से 1% की शरह से माहाना कंट्रीब्यूशन वसूल करता है, जो ज़ैफ़ुल उम्र मुलाजमीन फ़वाइद फ़ंड में जमा हो जाता है। EOBI इस पेंशन फ़ंड के इस्तेकाम और नमो पज़ीरी के लिए मुख्तलिफ महफूज और मुनाफे बख्श मंसूबों में सरमायाकारी करता है। EOBI का अहम पॉलिसी साज इदारा सरफरी की बुनियाद पर कायम 16 रुकनी बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ है, जिसमें वो वफाकी व चारों सूबाई हुकूमतों के नुमाइंदों के अलावा चारों सूबों से ताल्लुक़ रखने वाले आजरान और मुलाजमीन के नुमाइंदागान शामिल हैं। EOBI का बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ हकीकी मानों में मुल्क में ज़ैफ़ुल उम्र मुलाजमीन फ़वाइद मंसूबे की तरक्की में अपना मौसर किरदार अदा कर रहा है। EOBI की मुसलसल काविशों के नतीजे में अब तक मुल्क भर के 1,04,885 आजरान और 6,81,552 बीमादार मुलाजमीन को ज़ैफ़ुल उम्र मुलाजमीन फ़वाइद मंसूबे के तहत रजिस्टर किया जा चुका है, जबकि पेंशन याफ्तगान की तादाद 3,79,046 तक पहुँच चुकी है, जिनमें ज़ैफ़ुल उम्र पेंशन याफ्तगान की तादाद 4,02,33 और पसमानदान पेंशन याफ्तगान की कुल तादाद 1,40,261 और माजूर पेंशन याफ्तगान की तादाद 5,385 है और इसी तरह से हर माह औसतन 2,000 पेंशन याफ्तगान का इजाफा हो रहा है। EOBI पेंशन मंसूबे का शुमार दीगर तरक्की पसीर ममालिक में राइज मंसूबों के मुकाबले में एक मुनफरिद और मौसर फलाई मंसूबे में किया जाता है, जिसके तहत एक पेंशन याफ्ता की वफ़ात के बाद यके बाद दीगरे ख़ानदान के 3 अफराद तक ये मुंतकिल होती रहती है, यानी कि पहले बीमादार मुलाजिम ताहयात पेंशन से मुस्तफ़ीद होता है और उसके वफ़ात की सूरत में उसकी बेवा ताहयात पेंशन से मुस्तफ़ीद होती है
اور بیوہ کی وفات کی صورت میں ان کے معذور بچے کو تاحیات پینشن کا سلسلہ جاری کر دیا جاتا ہے اور اس وقت کم از کم پینشن کی شرح 8,500 روپے ماہانہ ہے، جس کو بڑھا کر 10,000 روپے کیا گیا ہے۔ اور موجودہ نئے نظام کے آغاز سے قبل EOBI ملک بھر میں اپنے لاکھوں پینشن یافتگان کو ایک قومی بینک کی 500 شاخوں کے ذریعے پینشن کی ادائیگی کرتا ہے، لیکن اس بینک کے روایتی اور فرسودہ طریقہ کار سے پینشن یافتگان اپنی ماہانہ پینشن کے حصول کے لیے بے پناہ مشکلات اور رکاوٹیں حائل تھیں، جس میں آئے دن آن لائن سسٹم میں خرابی، عملے کی قلت اور پیچیدہ طریقہ کار اور طویل قطاریں اور گھنٹوں انتظار تھا، اور ضعیف العمر معذور بیوگان پینشن یافتگان کے لیے بینک کی خدمات کسی طور پر بھی تسلی بخش نہ تھی۔ یہ عام مشاہدہ ہے کہ ملک بھر میں واقع اس قومی بینک کی شاخوں کے باہر ہر ماہ کی ابتدائی تاریخوں میں صبح سے ہی پینشن کے حصول کے لیے بوڑھے پینشن یافتگان کا جم غفیر جمع ہو جاتا تھا، اور طویل قطاروں میں گھنٹوں انتظار کی گھڑیاں گننے کے باوجود بیمار پینشن یافتگان تھک ہار کر اپنی پینشن کی آس میں زمین پر ہی بیٹھ جاتے تھے۔ EOBI کے بورڈ آف ٹرسٹیز نے پینشن یافتگان کو درپیش ان سنگین انسانی مسائل کا تدارک کرتے ہوئے پینشن کی تقسیم کے نظام میں بنیادی اصلاحات کی خاطر نہایت ہی مؤثر فیصلے کیے، تاکہ بزرگ پینشن یافتگان کو طویل قطاروں سے نجات دلا کر جدید بینکنگ نظام کے ذریعے پینشن کی بآسان ادائیگی کو یقینی بنایا جا سکے۔ چنانچہ اس مقصد کے حصول کے لیے ایک کھلے مقابلے کے ذریعے بینک الفلاح کا انتخاب عمل میں آیا، اور مزید برآں معزز عدالت عظمیٰ اور وفاقی محتسب سمیت وزارت خزانہ میں بھی متعدد مواقع پر بزرگ پینشن یافتگان کو پینشن کی ادائیگی کے لیے سہل اور جدید ترین نظام اختیار کرنے پر زور دیتے رہتے ہیں۔ اور یہ حقیقت ہے کہ ATM کارڈ کے ذریعے پینشن کی ادائیگی کا جدید ترین نظام اپنا کر EOBI ملک کے دیگر پینشن ادا کرنے والے سرکاری اور خود مختار اداروں پر سبقت لے گیا۔ اور EOBI کا عزم ہے کہ بزرگ پینشن یافتگان کے طبقے کو عزت اور وقار کے ساتھ ان کے بنیادی حق پینشن کی ادائیگی کا مؤثر اور جامع نظام واضح کیا جائے۔ EOBI کو امید ہے کہ نئے نظام کی بدولت پینشن یافتگان کے مسائل کے خاتمے کے ساتھ ساتھ نہ صرف لاکھوں پینشن یافتگان کے کوائف کی درستگی اور شفافیت کے عمل کو برقرار رکھنے میں مدد ملے گی، بلکہ لاکھوں افراد پر مشتمل پینشن یافتگان کے طبقے کو بھی سکون اور اطمینان نصیب ہوگا۔ ملک بھر میں بینک الفلاح کی 600 سے زائد شاخوں میں 23 مئی 2016 سے EOBI کے پینشن یافتگان کی بائیو میٹرک رجسٹریشن اور ATM کارڈ کے اجراء کا عمل جاری کر دیا گیا تھا، اور پہلے مرحلے میں بیوگان معذور پینشن یافتگان کی رجسٹریشن کو ترجیح دے کر انہیں ATM کارڈ جاری کیے گئے، اور ایک ہفتے کے بعد رجسٹریشن کا دائرہ کار تمام اقسام کے پینشن یافتگان کے لیے وسیع کر دیا گیا تھا، اور اطلاعات کے مطابق اب تک ملک بھر میں پینشن یافتگان کی ایک بڑی تعداد اس جدید سہولت سے مستفید ہو رہی ہے۔ تو یہ تھی EOBI پینشنز کے حوالے سے انفارمیٹیو ویڈیو جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کی گئی۔ ویڈیو کو لائک کر لیں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔